बहावलपुर वालों, मैं दिल की गहराइयों से आप सबका शुक्रिया अदा करती हूं कि 50 डिग्रीज में इतनी गर्मी में जब इंसान खड़ा नहीं हो सकता, आप इतनी बड़ी तादाद में जलसे में आए हो और आप सबको यौमे तकबीर मुबारक हो। यौमे तकबीर का मतलब जानते हो ना? यौमे तकबीर का मतलब है कि पाकिस्तान अपनी हिफाजत करना अल्लाह ताला के फजल से जानता है। यौमे तकबीर का मतलब है कि पाकिस्तान का कोई दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देख भी नहीं सकता। यौमे तकबीर का मतलब है कि पाकिस्तान की सरहदें इंशाअल्लाह ताला हमेशा के लिए महफूज हैं। पाकिस्तान का दिफा हमेशा के लिए मंजूर है, हमेशा के लिए मजबूत है। तो मैं बहावलपुर से पूछना चाहती हूं, क्या उस लीडर का नाम आता है जिसने पूरी दुनिया के मुल्कों की धमकियों को नजरअंदाज करके भारत के 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में 6 एटमी धमाके कर दिए? वही हौसले वही जज्बे है आज भी संग अपने, तरक्की खुशहाली के कदम किसी रुकावट से नहीं रुकने। कामयाबी की मंजिल बहावलपुर से पूछना चाहती हूं, कौन है वो जुर्रतमंद लीडर जिसने 5 अरब डॉलर की इमदाद ठुकराकर कहा एब्सोल्युटली नॉट और पाकिस्तान को एटमी ताकत बना दिया? कौन है वो लीडर? कौन है वो लीडर? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उस लीडर का नाम है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। मैं आज नवाज शरीफ साहब को, अफवाजे पाकिस्तान को, पाकिस्तान के साइंसदानों को, एटॉमिक एनर्जी कमीशन को, जुल्फिकार अली भुट्टो को और जिसने पाकिस्तान के एटमी धमाकों में अपना किरदार अदा किया, मैं सबको बहावलपुर की तरफ से, मरियम की तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से खराजे तहसीन पेश करती हूं। मेरे भाइयों और बहनों, मुझे पता चला है कि कभी भी बहावलपुर में इतनी तादाद में खवातीन नहीं निकली। बड़ी मेहरबानी आपकी। मैं अपनी माँ, बहनों, बेटियों को सलाम अर्ज करती हूँ। बहावलपुर वालों, वो जो पीछे स्टेज के लोग खड़े, मैंने पूरी कोशिश की थी कि वो भी आगे आ जाएं। जलसे का वो हिस्सा तो नजर ही नहीं आ रहा, लेकिन वो कहते हैं वेल्डिंग हुई भी आगे नहीं आ सकते। तो माफी चाहती हूँ, मेरा दिल था आप मेरे सामने खड़े होते और मैं आपसे बात करती। बहावलपुर वालों, जब नवाज शरीफ ने एटमी धमाके करने का फैसला किया तो किस किस मुल्क ने धमकी नहीं दी, किस किस मुल्क ने लालच नहीं दी, किस किस मुल्क ने ये नहीं कहा कि अगर तुम एटमी धमाके करोगे तो दुनिया तुम्हारा धमाका कर देगी, किस किस ने ये नहीं कहा कि तुम्हें पत्थर के जमाने में पहुंचा दिया जाएगा। लेकिन शाबाश है नवाज शरीफ को कि उसने अपनी मादरे वतन की खातिर, अपने वतन की हिफाजत की खातिर, अपने वतन की सलामती की खातिर
उसने कहा कि मेरा जो करना है कर लो, मैं इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाकर दम लूंगा। नवाज शरीफ ने तो नहीं कहा, नवाज शरीफ ने कोई झूठा खत नहीं लहराया, नवाज शरीफ ने तो किसी साजिश का ड्रामा नहीं किया, नवाज शरीफ ने तो कोई रोना धोना नहीं किया। नवाज शरीफ धमकियों के बावजूद सीधा पहुंचा बलोचिस्तान में चागी के पहाड़ों के दामन में, और आवाज आई नाराए तकबीर, अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों बहनों, ये होती है खुददारी, ये होती है आजादी कि आपने अपने मुल्क को इतनी बड़ी ताकत बना दिया कि उसके बाद क्या क्या नहीं हुआ। उसके बाद कारगिल का हमला हुआ और भी बहुत कुछ हुआ, लेकिन किसी पाकिस्तान के दुश्मन को जुर्रत नहीं हुई कि पाकिस्तान को मैली आंख से देख सके। नवाज शरीफ ने सिर्फ एटमी धमाके नहीं किए, नवाज शरीफ ने इस मुल्क को मिसाइल प्रोग्राम दिया, JF थंडर के तैयारे दिए, और सिर्फ अपने मुल्क की सरहदों को इस तरह महफूज सिर्फ इस मुल्क की मिट्टी से मोहब्बत करने वाला कर सकता है। और फिर नवाज शरीफ ने सिर्फ ये नहीं किया, नवाज शरीफ ने अल्लाह ताला के फजल से, आपकी सपोर्ट से, आपकी दुआ से इस मुल्क को रोशनियां दी, इस मुल्क से लोड शेडिंग के अंधेरे दूर किए, इस मुल्क से दहशतगर्दी के हमले दूर किए, इस मुल्क को सड़कें दी, मोटरवेज दी, कारखाने दिए, बोलो दिए ना। नवाज शरीफ ने दिन रात मुल्क की खिदमत की और उस पर तनकीद करके अपनी सियासत को चमकाने वाला फितना खान, कौम तुमसे पूछती है कि तुमने कौम को क्या दिया, सवाए लच्चरपन के, सवाए बदतमीजी के, सवाए गालियों के, सवाए गुर्बत के, सवाए इफलास के, सवाए महंगाई के, सवाए महंगी रोटी के, सवाए महंगी बिजली के, सवाए IMF को पाकिस्तान को IMF के हाथों गिरवी रखने के तुमने पाकिस्तान को क्या दिया। मैं फितना खान से पूछती हूँ कि एक अपना कारनामा ऐसा बता दो, एक चैलेंज करती हूँ, एक कारनामा ऐसा बता दो जिससे हमें पता चले कि किसी दूसरे मुल्क को तुम्हारे खिलाफ साजिश करने की क्या जरूरत पेश आई। बहावलपुर के मेरे भाइयों और मेरी बहनों, भाइयों और बहनों, आज अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान को
कोई बैरूनी खतरा नहीं है, पाकिस्तान को कोई सिक्योरिटी का खदशा नहीं है। आज पाकिस्तान को अंदरूनी खदशा है, अंदरूनी खतरा है। आज पाकिस्तान को खतरा है तो इंतशार से, आज पाकिस्तान को खतरा है तो फितने से, और इंतशार और फितने का दूसरा नाम क्या है? आवाज नहीं आई, दोबारा पूछती हूँ। ठहर जाओ, मुझे पता है नाम आता है। एक ही फितना है पाकिस्तान में, एक ही इंतशार है। एक दफा फिर पूछती हूँ, पाकिस्तान के सबसे बड़े फितने और इंतशार का नाम क्या है? क्या है? देखो, लोग जानते हैं कि आपकी शायद आवाज माइक में ना आ रही हो, मैं आपकी आवाज बन के पाकिस्तान की कौम को बताती हूँ कि बहावलपुर यक ज़बान होकर कह रहा है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े फितने का, पाकिस्तान के सबसे बड़े इंतशारी का नाम है इमरान खान। कल ये हमारा तुमसे वादा है, एक बात बड़ी समझने की है, मैं आपको एक मिसाल दे के समझाती हूँ। मिसाल दे के समझाती हूँ। मैंने काफी जरूरी बातें करनी है, अपने बहावलपुर की फैमिली से मैंने बातें करनी है। मैं ये कहती हूँ कि जब एक घर में गुर्बत होती है, जब एक घर में इफलास होता है, तो उस गुर्बत और इफलास से घर की तबाही नहीं आती, घर वाले फिर भी जिंदा रहते हैं। लेकिन अगर उसी घर में रोज सर पे खतरा मंडला रहा हो, रोज फितना और फसाद की वजह से घर वालों को ये बताना हो कि अगले लम्हे क्या होना है, तो वो घर तबाह हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं। पाकिस्तान का मसला भी आज उसी घर की तरह है। पाकिस्तान को कोई खारजी मसला नहीं, पाकिस्तान को अल्लाह ताला के फजल से किसी दुश्मन से कोई खतरा नहीं। पाकिस्तान को अगर खतरा है तो पाकिस्तान को खतरा फसाद और फितने से है। वो फसाद और फितना जो पाकिस्तान को तरक्की करते हुए नहीं देख सकता था। याद है ना 2014 के वो धरने, याद है ना? पाकिस्तान तेजी से तरक्की की मनाजिल तय कर रहा था, लेकिन किसी इक्तदार के लालची को वो हजम नहीं हो रहा था। वो धरने लेकर इस्लामाबाद पे हमलावर हुआ और उसके नतीजे में देखो, हमलावर हुआ तो इसका वो वाला लॉन्ग मार्च भी नाकाम हुआ, वो वाला लॉकडाउन भी नाकाम हुआ। तो वहां इसने खुद ये बात की, बहावलपुर वालों, इसने टीवी में इसके मुंह से निकल गया कि मुझे जस्टिस खोसा ने कहा कि तुम क्या दरखास्त लेकर इधर उधर फिर रहे हो, हमारे पास आओ, हम पनामा का फैसला करते हैं। रोड़ा पै गया, बस शेरबाजी ले गया, गुजरती मेहनत ऐसी गरीब रोड़ा पै गया। अक्कड़ वक्कड़ वंबे वो शेरन देना सारे अनको, सारे अनको। अक्कड़ वक्कड़ वंबे वो शेरन देना सारे अनको। और आज जब इसका दूसरा लॉन्ग मार्च भी बुरी तरह नाकाम हो गया, बुरी तरह फेल हो गया, तो आज ये और किसी को आवाजें नहीं दे रहा था क्योंकि नंबर बदल गया है। तो आज सुप्रीम कोर्ट में खत लेके चला गया है। ओ सोना लगदा जिद नगर नगर आवाजे, जिदा खुशहाली आगाजे, सानू मियां उत्ते नाजे, मियां दे नारे बजने भी बजने ने, तुम्हारा रंग सजने भी सजने ने, मियां दे। बहावलपुर बारो, क्या अदालतों का अब यही काम रह गया है कि जहां जहां इमरान फेल हो जाए वो इसकी मदद के लिए आए? क्या अदालतों का ये काम रह गया है? इमरान खान
इनकलाब तुम बजरिया सुप्रीम कोर्ट लाना चाहते हो, इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान के अवाम उसको भी नाकाम बना देंगे इंशाअल्लाह। सजने भी बजने ने तुम्हारा रंग सजने भी सजने ने। पहले ये मिन्नतें करके इदारों को सियासत में घसीटता है और फिर उन्हीं इदारों को गली चौराहों में गालियां निकालता है। तो मैं सुप्रीम कोर्ट को अदब से कहना चाहती हूं, इस इंतशारी से, इस फितनेबाज से, इसकी सियासत से दूर रहे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान का इदारा है, उसको गैर जानिबदार रहना होगा। क्यों मेरी बात की तायीद करते हो ना? सजने भी सजने ने। हो मोरा लाओ, हो मोरा लाओ, हो मोरा लाओ, हो मोरा लाओ। और फिर बहावलपुर वालों, कल नाकामी, बदतरीन नाकामी के बाद टीवी पर आकर कहता है कि मेरा मार्च इसलिए कामयाब नहीं हुआ कि मेरी तैयारी नहीं थी। तो मैं ये पूछना चाहती हूं कि बंदे लाने की तुम्हारी तैयारी नहीं थी, आगे लगाने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। पाकिस्तान है एक काम दुनिया का बताया था। बंदे लाने की तुम्हारी तैयारी नहीं थी, लेकिन पुलिस के जवानों के सीनों में सीधी गोलियां उतारने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। और जब 4 साल ये पाकिस्तान की तबाही करके गया, पाकिस्तान की मईशत की तबाही कर कर गया, पाकिस्तान के अवाम को रोटी से मजबूर करके गया, लोड शेडिंग के अंधेरे देकर गया, तो बाहर आके कहता है कि तैयारी के बगैर हुकूमत में नहीं आना चाहिए। तो मैं तुमसे ये पूछना चाहती हूँ, ये पाकिस्तान 22 करोड़ का मुल्क है या जानवरों का मुल्क है जिसके ऊपर तुम ये सारे तजर्बे करते रहोगे? अब तो जानवरों के भी हकूक होते हैं, तुमने 22 करोड़ को जानवरों से भी कमतर समझ लिया है। और फिर मैंने कल देखा कि वो जो 2 बच्चे शहीद हुए थे पीटीआई के कारकुन, मैं उनके घर वालों से इजहार अफसोस भी करती हूँ, इजहार हमदर्दी भी करती हूँ। जिनके घर इमरान खान गया, उसके बच्चों को दूसरों की नकल करके गोद में बिठाया था, तो वो बच्चे पूछते तो होंगे कि अंकल इमरान खान, तुम्हारे अपने बच्चे बाहर लंदन में ठंडी हवाओं में बैठे हुए, हमारे बाप को किस पादाश में तुमने गोलियों से मरवा दिया? हमारा तुमसे वादा है। मैं ये पूछना चाहती हूँ, अगर हकीकी आजादी का सफर है ये, अगर तुम इस जहाद को, जहाद का नाम देते हो इस लॉन्ग मार्च को, तो मैं तुमसे पूछना चाहती हूँ, जहाद तो तमाम मुसलमानों का फर्क है, उसमें उनका फर्ज है, तो कासिम और सुलेमान को लंदन में क्यों बिठाया हुआ है? तुम्हारे बच्चे लंदन की ठंडी हवाओं में, मेरी कौम के बच्चे सड़कों पे लू के तपेड़े खाने के लिए। मैं ये पूछना चाहती हूं कि सबसे पहले तो अपने बेटों को कहें कि ताजे बरतानिया का तौक गले से उतार कर आए, ब्रिटिश पासपोर्ट को आग लगा कर आए और आए आजादी मार्च को लीड करें। खुशहाली आगाज़े सानू मिया उत्ते नाज़े, मिया दे नारे बजने भी बजने ने, तुम्हारा रंग सजने भी सजने ने, मिया दे और नारे बजने भी बजने। फितना खान से ये भी कहना चाहती हूँ कि आओ लाहौर में उस शहीद कांस्टेबल कमाल अहमद के घर में भी आओ, जिसके सीने में तुम्हारे पीटीआई के मेंबर ने सीधी गोलियां उतार दी और उसको शहीद कर दिया। बहावलपुर मेरे भाइयों बहनों, मैं उस कांस्टेबल के घर में गई,
میں نے اس کی جوان بیوہ کو دیکھا, اس کے 5 بچوں کو دیکھا, میرا دل خون کے آنسو رویا. وہ کیوں شہادت اس کی ہو گئی؟ کیونکہ ایک فتنہ خان کو اقتدار سے باہر رہنے کی عادت نہیں رہی, کیونکہ وہ لوگوں کے بچوں کی شہادتیں اور لوگوں کے بچوں کی تکلیف میں اپنی سیاست چمکانا چاہتا ہے اور واپس پرائم منسٹر ہاؤس میں جانا چاہتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. سجڑے نے تمہارا رنگ سجڑے بھی سجڑے نے میاں دے نال سجڑے بھی بجڑے نے. اور پھر میں نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان میں اس کے جو فالوورز ہیں ان کو اس نے اتنی گندی زبان سکھا دی. میرے سامنے ایک ویڈیو آئی جو آپ سب نے دیکھی ہوگی کہ ایک باپردہ خاتون پولیس والے کے پیچھے پیچھے جا رہی تھی, کوئی اچھی فیملی سے لگتی تھی, لیکن اس کے پیروکار پولیس والے کو گالیاں دیتی رہی, پولیس والے کو بہت ہی نامناسب جملے کہتی رہی. میں اس پولیس والے کو نہیں جانتی, لیکن میں اس پولیس والے کو دل کی گہرائیوں سے شاباش دینا چاہتی ہوں کہ کسی صحیح ماں باپ کا بیٹا ہے. تمہارا رنگ سجڑے بھی سجڑے نے میاں دے نال سجڑے بھی بجڑے نے. تمہارا رنگ سجڑے بھی سجڑے نے. اور اوپر سے مذہب کا لبادہ اوڑھ لیتا ہے, کبھی ریاست مدینہ کا نام اپنی ناپاک زبان سے لیتا ہے, کبھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھ کر عورتوں پر جملے کستا ہے اپنی تقریروں کے اندر. ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھ کر جھوٹ کے انبار لگا دیتا ہے. اور وہ ویڈیو دیکھی تھی نا جو اس کے پیچھے کھڑا آئین شکن قاسم سوری اس کو کہہ رہا تھا, خان صاحب تھوڑا سا اسلامک ٹچ دے دے, اسلامی ٹچ دے دے. پاکستان ہے ایک قوم دنیا کا بتایا تھا. جو انسان اپنی سیاست کے لیے مذہب کا استعمال کرے اس انسان سے زیادہ خطرناک انسان کوئی نہیں. اور اصلیت یہ ہے کہ کل ٹی وی میں کہہ رہا تھا صلح حدیبیہ, اور صلح حدیبیہ کہنا نہیں آ رہا تھا, کہہ رہا تھا حدیبہ حدیبہ, اور پھر صلی اللہ علیہ وسلم نہیں آ رہا تھا کہنا, کہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے اس کی اصل حقیقت. تم سے وعدہ ہے بہاولپور کے بھائیوں اور بہنوں, کل عمران خان نے جو معاہدہ کیا تھا IMF سے, جس میں یہ ان سے معاہدہ کر کے آیا تھا کہ ہم تیل کی قیمتیں, ڈیزل پیٹرول کی قیمتیں بڑھائیں گے, کل ہمیں اس کے کیے ہوئے معاہدے کی وجہ سے تیل کی قیمتیں بڑھانی پڑی. دل پر قیامت گزری, دل خون کے آنسو رویا. لیکن 1 روپیہ بھی کسی چیز پہ بڑھتا ہے, یقین کرو میں خدا کی قسم کھا کر کہتی ہوں, نواز شریف کا دل روتا ہے, شہباز شریف کا دل روتا ہے, مریم نواز کا دل روتا ہے. یہ تو کہتا تھا نا, یہ تو کہتا تھا نا کہ میں آلو پیاز کے ریٹ پتہ کرنے نہیں آیا, لیکن میں آپ کو کہتی ہوں کہ ہاں نواز شریف, شہباز شریف آلو پیاز کے ریٹ پتہ کرنے آئے ہیں پاکستان میں. اور انشاءاللہ کل شہباز شریف صاحب کا قوم سے خطاب سنا تھا نا, میں بڑی حیران ہوئی, میں نے بڑے شوق سے شہباز شریف کا خطاب سنا. نہ کوئی گالی, نہ کوئی مذہب کارڈ, نہ کوئی بدتمیزی, نہ کوئی غداری کارڈ, نہ تو نہ میں. شہباز شریف نے اللہ تعالیٰ کے فضل سے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ریلیف پیکج کل اناؤنس کیا. الحمدللہ 28 ارب روپے کا ریلیف پیکج کل اناؤنس ہوا ہے,
और उस 28 अरब से इंशाअल्लाह ताला 8.5 करोड़ अवाम इंशाअल्लाह मुस्तफीद होंगे। है पाकिस्तान है एक कौम दुनिया को बताना है, बदला था कल और तुम तो अपनी 4 साल की कारकर्दगी का हिसाब नहीं दे सकते, क्योंकि 4 साल में ऐसा कुछ किया ही नहीं है। लेकिन मुझसे सुनो, शहबाज शरीफ की 5 हफ्ते की कारकर्दगी, आटा सस्ता, बात सुनो, आटा इमरान के दौर में 80-85 पे चला गया, शहबाज शरीफ 5 हफ्तों में उसको वापस 40 पर ले आया। तुम्हारा रंग सजड़े भी सजड़े ने 40 दिनों में शहबाज शरीफ ने आटे की कीमत 40 रुपए कम कर दी। चीनी की कीमत शहबाज शरीफ नीचे ले आया। खाद की बोरी की कीमत शहबाज शरीफ नीचे ले आया, और ये सिर्फ 5 हफ्ते की कारकर्दगी है। तो मैं बहावलपुर के अवाम से ये गुजारिश करना चाहती हूं कि जिस तरह आपने जब नवाज शरीफ ने एटमी धमाके किए थे, तो आप नवाज शरीफ के साथ सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर खड़े हो गए थे। जब नवाज शरीफ ने अफवाजे पाकिस्तान के साथ मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ ज़र्बे अज़्ब और रद्दुल फसाद लड़ी थी, तो कौम दीवार बनकर नवाज शरीफ कर पीछे खड़ी हो गई थी। आज भी मैं बहावलपुर से और अपनी पाकिस्तानी कौम से मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादियों की हुकूमत के लिए वही सपोर्ट मांगने आई हूं। मैं खुदा की कसम खाकर कहती हूं, वादा करके कहती हूं कि इंशाअल्लाह ताला चंद महीनों में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ अपनी खिदमत के जज्बे से, अपनी नेक नियती से, अपनी दिन रात मेहनत से, अवाम के एहसास से इंशाअल्लाह पाकिस्तान को बहरानों से बाहर निकालने में कामयाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह। दर्द वंडाया हर काते बेखाया मियां दे नारे वजड़े भी वजड़े ने, तुम्हारा रंग सजड़े भी सजड़े ने, मियां दे नारे वजड़े भी वजड़े ने, तुम्हारा रंग सजड़े भी सजड़े ने। और आखिर में बहावलपुर वालों, मैं बहावलपुर थोड़ा जल्दी पहुंच गई थी। मैंने कहा आवाम को मेरा इंतजार ना करना पड़े, तो मैं आज अभी जहां पर थी वहां मैं टीवी देख रही थी, और टीवी पर आ रहा था कि इमरान खान ने जिन दिनों में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होने वाला था, उन दिनों में इमरान खान ने अपने एक दोस्त को कहकर जरदारी साहब की मिन्नत करवाई थी कि लॉन्ग मार्च में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में शामिल ना होना, उनकी मिन्नत कर रहा था। तो मैं कौम से पूछना चाहती हूं, जलसों में तुम कहते थे फितना खान कि मैंने जरदारी को, इन सब को मैंने अपनी बंदूक की नशिस्त पे रखा है। जलसों में तुमने उनको बंदूक की नशिस्त पर रखा था और अपने दोस्तों को भेजकर उन्हीं लोगों की रात को मिन्नतें करवाते थे। तुम्हारा रंग सजड़े भी सजड़े ने। अगर बकौल तुम्हारे साजिश हुई थी, तो उन्हीं साजिशों की चुपके चुपके मिन्नत क्यों किया करते थे? ये अभी इसको पता चल गया था कि इसका लॉन्ग मार्च फेल होने लगा है, तो लॉन्ग मार्च से 2 दिन पहले नवाज शरीफ साहब की मिन्नतें करनी शुरू कर दी कि इलेक्शन की डेट अनाउंस कर दो, मैं लॉन्ग मार्च कॉल ऑफ कर देता हूं। नवाज शरीफ ने कहा, सुन लो, नवाज शरीफ साहब को जब ये मैसेज मिला तो नवाज शरीफ ने कहा इमरान खान को कह दो कि नवाज शरीफ ना किसी धौंस में आएगा, ना किसी जत्थे के हाथों ब्लैकमेल होगा। पाकिस्तान है एक कौम दुनिया का बताया था। और अच्छा हुआ, मैं पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि बहावलपुर ने, मैंने सुना बहावलपुर से भी कोई नहीं निकला,
اور کہتے ہیں پولیس والے روکیں گے تو انقلاب کیسے آئے گا؟ بھائی ووٹ کو عزت دو کو بھی پولیس والے روکا کرتے تھے، نواز شریف کو بھی پولیس والے روکتے تھے، مریم نواز شریف کو بھی اٹھا کر ڈیتھ سیل میں تم نے پھینکا، لیکن بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے کیا وہ ووٹ کو عزت دو کو کامیابی نہیں دی؟ تو جو انقلاب ہوتے ہیں نا، انقلاب، وہ پولیس کے اور ڈنڈوں کے ڈر سے گھروں میں دبک کر نہیں بیٹھ جاتے۔ ترقی خوشحالی کے قدم کسی رکاوٹ سے، اگر 1 لاکھ چھوڑو، اس نے 25 لاکھ کی بات کی تھی نا، شرم سے ڈوب مرو فتنہ خان، تم نے 25 لاکھ کی بات کی، پورے پاکستان سے 25,000 بندہ بھی نہیں نکلا، اور جھوٹ بولتے ہو کہ تمہاری تیاری نہیں تھی۔ خیبر پختونخوا کے جتنے بھی حکومتی وسائل تھے تم نے سب استعمال کر لیے، 35 لاکھ خیبر پختونخوا کی حکومت سے اپنے MNAs اور MPs کو دیا کہ بندے اکٹھے کر کے لاؤ، سرکاری گاڑیاں استعمال کی، سرکاری پیسہ استعمال کیا، گلگت بلتستان کی سرکاری وسائل استعمال کیے، اور آخر میں لوگوں کو سڑکوں پہ ڈنڈے کھانے کے لیے چھوڑ کے خود خیبر پختونخوا کے سرکاری ہیلی کاپٹر میں لٹکا رہا۔ اپنے ترقی خوشحالی کے قدم کسی رکاوٹ سے نہیں رکنے۔ مجھے خوشی ہے، بہاولپور آپ کی عظمت کو میں سلام پیش کرتی ہوں کہ آپ نے اس فتنہ اور فساد کو جہاں سے نکلا تھا وہیں واپس بھیج دیا۔ میں پورے پاکستان کے عوام کا، خصوصاً خیبر پختونخوا کے عوام کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے ایک انتشاری کی کال پر لبیک نہیں کہا، اس کو ریجیکٹ کر دیا۔ کیا کر دیا؟ ریجیکٹ کر دیا۔ اور اب پنجاب کی طرف آ جاؤ، پنجابیوں نے تو اس سے فرا گوگی کا بدلہ، اس سے میں بتاؤں، جو ہمارے پاس انٹیلیجنس کی رپورٹس آئی ہیں، کسی شہر میں بھی پنجاب میں یہ 200 سے زیادہ بندہ اکٹھا نہیں کر سکا۔ اور ڈالو عمران خان، اور ڈالو پنجاب کے حق پہ ڈاکہ، اور لگاؤ عثمان بزدار کو 12 کروڑ پنجابیوں کی قسمت کا مالک، اور لوٹو پنجاب کو فرا گوگی کے ذریعے۔ لوگوں نے فرا گوگی، پنجابیوں، ساؤتھ پنجاب والوں، ایک منٹ، میں جنوبی، کیا لکھا ہے یہ؟ اس بچے نے پلے کارڈ اٹھایا ہے، اس پہ لکھا ہے گوگی تیرے رولے۔ اور لوگوں کو 4 سال تو ابھی لوگوں کو جب سے حکومت سے نکلا ہے اچانک اس کی یادداشت واپس آ گئی ہے، اس کو مہنگائی بھی یاد آ گئی ہے، مہنگا تیل بھی یاد آ گیا، IMF بھی یاد آ گیا ہے، ڈالر کی قیمت بھی یاد آ گئی ہے، 4 سال بعد نیند سے اٹھا ہے۔ تو میں اس کو یہ پوچھنا چاہتی ہوں، اب جب کہ تم کہہ رہے ہو روس سے میرا سستے تیل کا معاہدہ ہونے جا رہا تھا، تو وہ معاہدہ ہوا کیوں نہیں؟ 4 سال تک حکومت میں بیٹھے رہے، بار بار تیل کی، ڈیزل کی، پیٹرول کی قیمتیں IMF کے کہنے پر بڑھاتے رہے، اس وقت روس سے معاہدہ کیوں نہیں کیا؟ کیا اس معاہدے پر گوگی کے دستخط کے انتظار تھا؟ میرا خیال ہے
میرا خیال ہے کہ جب روس سے معاہدے پر دستخط کا وقت آیا تو گوگی جہاز لے کر پاکستان سے دبئی فرار ہو گئی. خوب پنجاب سجایا سڑکاں دا جال بچایا. تو مجھے خوشی ہے، میں جنوبی پنجاب سے سب کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے جنوبی پنجاب کا عمران خان نے آپ سے جھوٹا وعدہ کیا. مڑ کر جب حکومت بنا لی تو مڑ کر کبھی جنوبی پنجاب کو پوچھا تک نہیں. لیکن نواز شریف نے آتے ہی لاہور سے نہیں، گجرانوالہ سے نہیں، سرگودا سے نہیں، بہاولپور سے، جنوبی پنجاب سے پنجاب کے گورنر کا انتخاب کر لیا. سجڑے بھی سجڑے نے میاں دے نعرے سجڑے بھی بجڑے نے تمہارا رنگ سجڑے بھی سجڑے نے. اور وہ گورنر، نیا گورنر پنجاب ہے بہاولپور کا بیٹا بلیغ الرحمان. اور یہ تو ابھی آغاز ہے. انشاءاللہ مسلم لیگ نون جو کمی رہ گئی ہے جنوبی پنجاب کی خدمت میں، انشاءاللہ مریم نواز آپ کے سامنے یہ کھڑا ہو کر وعدہ کرتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی وہ تمام کمیاں دور کریں گے اور جنوبی پنجاب کو انشاءاللہ تعالی چمکتا دمکتا بنائیں گے. تو آخر میں میرے ساتھ مل کے وعدہ کرو کہ اگر اس ملک کی خاطر مشکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں تو نواز شریف کا ساتھ دو گے. بنا کے ایٹمی قوت اگر پاکستان کو بچانے کے لیے مشکل فیصلے کرنا پڑتے ہیں تو مسلم لیگ نون کی حکومت کا ساتھ دو گے. اگر آپ انشاءاللہ تعالی اسی طرح ساتھ دو گے تو میں وعدہ کرتی ہوں کہ نواز شریف اور شہباز شریف چند مہینوں کے اندر انشاءاللہ تعالی عوام کو تمام مشکلات سے نکال کر لے جائیں گے. یہ میرا بہاولپور سے وعدہ ہے، جنوبی پنجاب سے وعدہ ہے، پنجاب سے وعدہ ہے، خیبر پختونخوا سے وعدہ ہے، سندھ سے وعدہ ہے، بلوچستان سے وعدہ ہے. انشاءاللہ تعالی بولو انشاءاللہ. اللہ تعالی آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ایک دفعہ پوری آواز سے، پورے زور سے ہاتھ اٹھا کر یوم تکبیر پہ نعرہ لگاؤ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم. اور اب نعرہ لگا دو، نواز شریف، شہباز شریف. اور پاکستان کے طول و عرض میں آخری نعرے کی آواز جانی چاہیے، پاکستان، پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ پائندہ باد، بہاولپور زندہ باد، بہاولپور 100 دفعہ زندہ باد. اللہ تعالی آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. آپ کو میں بتاتا چلوں کہ آپ کے اور ہمارے درمیان پنجاب کا ببر شیر میاں حمزہ شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب تشریف لا چکے ہیں. میں اب ملک ظہیر اقبال چنڈر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ بہاولپور کے غیور دوستوں، بزرگوں، نوجوانوں، میری مائیں، میری بہنیں، میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آپ لوگ تو بڑے خوش قسمت ہیں کہ ایک دن وزیر اعلیٰ پنجاب اپنا حلف اٹھاتے ہیں اور اگلے ہی دن وہی وزیر اعلیٰ بہاولپور تشریف لاتے ہیں اور بہاولپور کی عوام کی محرومیت کا ازالہ کرنے کے لیے عام پہنچتے ہیں. تو میری مراد میاں حمزہ شہباز شریف صاحب سے ہے. بہاولپور کے دوستوں کھڑے ہو جاؤ، اپنے
بیٹے کا استقبال کرو, وزیر اعلیٰ پنجاب کا استقبال کرو, ناصر اعلیٰ پنجاب کا استقبال کرو. میاں حمزہ شہباز دیکھو دیکھو کون آیا, دیکھو دیکھو کون آیا, دیکھو دیکھو کون آیا, میاں حمزہ شہباز.